बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, दीन दुनिया चैनल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सफ़र मेराज इंसानी तारीख का अछूता और मुहय्यरुल अक़ूल वाक़या है। ये हिजरत से 1 साल या 1.5 साल पहले पेश आया। वो पीर का दिन और रजब की 27वीं तारीख थी। कुरान पाक में 3 मकामात पर इस वाक़े का जिक्र है। बैतुल हराम से मस्जिद अक़सा का ज़मीन का सफ़र, जिसे असरा कहा जाता है, सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुराक पर किया। 7वें आसमान पर गए, अल्लाह ताला के सामने जलवा अफरोज हुए। गैर मुस्लिम इस चीज पर एतराज उठाते हैं और कहते हैं कि ऐसा कैसे हो सकता है। यही चीज उस वक्त भी हुई तो जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफर मेराज का जिक्र खुद कुफ्फार से किया था तो वो ठट्ठे लगाने लगे। ऐसा ही सवाल एक खातून ने दौरे हाजिर में डॉक्टर जाकिर नाइक के सामने भी रखा। मुलिद खातून ने कहा कि मुसलमान क्यों हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस बात पर यकीन करते हैं कि उन्होंने एक रात में मक्का से यरूशलेम का सफर किया जब जहाज नहीं थे, न ही कोई ऐसी तेज रफ्तार सवारी थी। उन्होंने बोला और मुसलमानों ने यकीन कर लिया। क्यों वो इस सफेद झूठ को मानते हैं? साफ जाहिर है ऐसा मुमकिन ही नहीं है। Do you believe in that? Just because of the lie, we have so many issues in that area. Why do you Muslims believe in such a blatant lie, told by the Muslim Muhammad? It is very clear that he couldn't travel to the Jerusalem overnight. डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस बात का जवाब देते हुए पहले उस खातून से पूछा कि बहन क्या आप ईसाई हैं? उस खातून ने बताया कि वो आजाद सोच की मालिक हैं। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि बाइबल में लिखा है कि हजरत मूसा ने असा मार कर दरिया के 2 टुकड़े कर दिए थे। उस खातून ने बात काटी और कहा कि मुझे इस चीज पर भी यकीन नहीं, बाइबल पर भी यकीन नहीं है। आप मुझे मजहबी किताबों के हवाले से मुतमईन नहीं कर सकते। डॉक्टर साहब बोले, बहन मैंने तो अभी जवाब पूरा नहीं किया, पहले जवाब सुन लें फिर बोलिएगा। फिर डॉक्टर साहब ने बात जारी रखते हुए कहा कि हम मुसलमान यकीन रखते हैं कि अल्लाह ताला के पैगंबरों ने मोजज़ात किए। कुरान पाक में लिखा है कि वो पाक है जिसने रातों रात अपने बंदे को मस्जिद हराम से मस्जिद अक़सा तक सैर कराई, जिसके इर्द गिर्द हमने बरकत रखी है ताकि हम उसे अपनी कुछ निशानियां दिखाएं। बेशक वो सुनने वाला और देखने वाला है। आप पूछती हैं कि हम झूठ पर यकीन क्यों करते हैं? ये झूठ नहीं, सच और मोजज़ा है। आप आजाद सोच की मालिक हैं, मैं नहीं। मैं मुसलमान हूं और इस पर यकीन करता हूं। अब आपको खुदा पर यकीन नहीं है, मजहब पर यकीन नहीं है। अगर आप कल मेरे लेक्चर में आई होती तो अब तक आपको खुदा के वजूद पर यकीन आ चुका होता, क्योंकि कल की मेरी गुफ्तगू का मौजू ही यही था कि क्या खुदा का वजूद है। अब आपके सवाल की तरफ आऊं तो मक्का से यरूशलेम तक एक रात में सफर मुमकिन है। आप भी कर सकती हैं और मैं भी। एक ही रात में हवाई जहाज हमें इतना सफर करा सकता है। उस वक्त हवाई जहाज नहीं थे, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह मोजज़ाती सफर किया। कुरान पाक में बहुत से मोजज़ात का जिक्र है। मिसाल के तौर पर हजरत मूसा ने दरिया के 2 टुकड़े किए, ये भी मोजज़ा था। मूसा ने अपना आसा डाला जो सांप बन गया, ये भी मोजज़ा था। मोजज़ा कहते ही उसे हैं जिसको साइंसी और मंतकी तौर पर साबित न किया जा सके। यह आम इंसान की सोच से परे की बात है। अगर मैं मंतकी तौर पर साबित कर सकूं तो ये कोई मोजज़ा नहीं है। आज अगर मैं कहूं कि मैं मक्का से बैतुल मक़दिस का सफर एक रात में करूं तो ये कोई मोजज़ा नहीं है। ये काम आज आप भी कर सकते हैं, मैं भी कर सकता हूं। इस वक्त जब नबी ने सफर किया तो ये एक मोजज़ा था। तो हमें समझना ये है कि ये खुदा के नबी हैं, उस खुदा के जो इंसानों का और कायनात का खालिक है। और खुदा ताला इंसानों में से ही एक आदमी को मुंतखब करता है ताकि वो अपना पैगाम लोगों तक पहुंचाएं। For example, Moses, peace be upon him, he parted the sea. It's a miracle. Moses, peace be upon him, threw the staff and became into a sea. Miracle. What is a miracle? A miracle is something which cannot be proved scientifically and logically. Miracle is beyond the capacity of a normal human being. So if a normal human being something he does which is not possible to prove logically or scientifically, it's called a miracle. If I can prove logically, it's not a miracle. डॉक्टर जाकिर नाइक ने बताया कि अल्लाह ताला ने बहुत से पैगंबर इंसानों पर भेजे। कुरान में 25 का जिक्र है, मगर असल तादाद 1,24,000 है। आखिरी पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। कल मैंने लेक्चर दिया जिसमें साबित किया कि खुदा का वजूद है। कुरान पाक के 6,000 से ज्यादा आयात है, इनमें 1,000 से ज्यादा साइंस की बात करती हैं। हम हाल ही में बिग बैंग के बारे में जान सकें। यह पता चला कि चांद पर रोशनी अपनी नहीं है, सूरज की रोशनी उस पर मुनाकिस होती है।
زمین کی شکل بیضوی ہے، ان سب چیزوں کا سائنس نے ہمیں اب سے کچھ سال پہلے بتایا ہے، مگر یہ سب چیزیں قرآن مجید میں 1400 سال پہلے بیان کی گئیں۔ سائنسی طور پر کوئی نہیں کر سکتا کہ یہ کتاب 1400 سال پہلے کے بگ بینگ کے بارے میں کیسے بتا سکتی ہے، جس کے بارے میں ہمیں صرف 35 سے 40 سال پہلے معلوم ہوا تھا۔ یہ ایک معجزہ ہے کہ ہمیں 1400 سال پہلے کیسے پتا چلا کہ زمین کی شکل بیضوی ہے۔ یہ معجزہ ہے۔ اسکول میں مجھے معلوم ہوا کہ سورج اپنے مدار میں حرکت نہیں کرتا۔ قرآن نے اس سے متعلق بھی سچائی 1400 سال پہلے بیان کی تھی۔ اس کے ساتھ ہی ایمبریولوجی، بایولوجی، زوالوجی کے بارے میں قرآن پاک 1400 سال پہلے وہ بتا چکا ہے جو آج ہمیں آج سے 50 سال پہلے، 100 سال پہلے، 200 سال پہلے یا 300 سال پہلے معلوم ہوا۔ ڈاکٹر صاحب نے بتایا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے یروشلم گئے تو انہوں نے ثابت کر دیا کہ وہ عام انسان نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کے پیغمبر ہیں اور خدا کے نبی معجزے دکھاتے ہیں، مگر یہ ہوتے سب خدا کے حکم سے ہیں۔ اس خاتون نے اس بات پر ایک اور سوال کیا اور پوچھا کہ اگر آپ کا خدا اتنا ہی عظیم ہے تو کیوں اس نے پوری دنیا کو مسلمان نہیں بنا دیا؟ اس نے ایک چٹکی بجاتے ہوئے حکم کیوں نہیں دیا کہ تمام دنیا مسلمان ہو جائے؟ پھر تو کسی کو لڑنے کی ضرورت ہی نہیں تھی۔ Okay, thank you very much. But if your God is so great, why didn't you turn the whole world into the Islamic nation? And why didn't you just snap the fingers and tell the world and turn it into Muslims, Then you don't have to fight. ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا، جی اللہ تعالیٰ کو پتا تھا کہ یہ سوال پوچھا جائے گا، تو اس نے اس کے جواب اپنے کلام قرآن پاک میں لکھ رکھا ہے۔ اس خاتون نے کہا، میں نہیں مانتی، یہ اتفاق ہو سکتا ہے۔ ڈاکٹر صاحب نے کہا، آپ سے پہلے بہت سے لوگ یہ سوال کر چکے ہیں اور اللہ تعالیٰ جانتا تھا کہ یہ سوال اٹھے گا تو اس نے اس کا جواب 1400 سال پہلے ہی دے دیا تھا۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتا ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ چاہتا تو زمین کے تمام لوگوں کو مسلمان بنا سکتا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے بہت سی مخلوقات بنائی مگر انسانوں اور جنوں کے علاوہ کسی کو اپنی مرضی کی اجازت نہیں دی۔ صرف ان 2 مخلوقات کو ہی اپنی مرضی کے مطابق اپنا راستہ چننے کی آزادی دی گئی ہے۔ اللہ تعالیٰ چاہتا تو وہ سب کو فرشتہ بنا دیتا۔ فرشتوں کی اپنی کوئی مرضی نہیں ہے، جو خدا کہتا ہے وہ اس کی پیروی کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ایک مختلف مخلوق انسان پیدا کی ہے جس کو خدا کی اطاعت یا نافرمانی کرنے کی آزادی ہے۔ اگر خدا ہم سب کو اطاعت کرنے جیسے بنائے تو ہم فرشتوں کی طرح ہوں گے، تو پھر امتحان کہاں ہے؟ اللہ تعالیٰ نے اس خاص مخلوق کو تخلیق کیا جسے انسان کہا جاتا ہے، جو خدا کے خلاف جانے یا خدا کی پیروی کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ If all would have become what God wanted, then there have been angels. Angels have no will of their own. Whatever God says, they follow. That's a different creation. Almighty God created a different creation, the human beings, which has the free will to obey or disobey God. If God made all of us obey Him, then we would be like the angels. Then where is the test? ڈاکٹر ذاکر نائک نے ایک مثال دیتے ہوئے اس خاتون کو سمجھایا کہ مثال کے طور پر جب کوئی استاد طلبہ کو پڑھاتا ہے اور طلبہ امتحان میں آتے ہیں، اگر طالب علم اپنے ساتھ نصابی کتاب لائے اور اس سے دیکھ کر لکھے تو پھر امتحان کہاں کا ہوا؟ ٹیسٹ یہ ہوتا ہے کہ آیا کہ طلبہ استاد کی کہی باتوں کو مانتے، ان کو یاد رکھتے اور عمل کرتے ہیں یا نہیں۔ قرآن مجید کی سورہ میں ہے کہ خدا ہے جس نے موت اور زندگی کو پیدا کیا تاکہ تم سے کون اچھا ہے۔ بہن، یہ زندگی آزمائش ہے کہ کون اللہ تعالیٰ کے راستے پر چلتا ہے اور کون اس کی نافرمانی کرتا ہے۔ اس کے مطابق سزا اور جزا ملے گی۔ اللہ تعالیٰ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 155 میں فرماتا ہے، یقیناً ہم تمہاری آزمائش کریں گے، خوف سے یا بھوک سے یا نقصان سے یا مال سے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ آپ کے بچے، آپ کی بیوی، آپ کا مال آپ کے لیے امتحان ہے، تو یہ سب ہمارے لیے ایک امتحان ہے۔ یہاں خاتون اس جواب سے کچھ مطمئن نظر آئی۔ وہ ایک اور سوال کرنا چاہتی تھی، مگر چونکہ وہ اپنے حصے کے 2 سوال کر چکی تھی، اس لیے وہ لائن کے پیچھے جا کر کھڑی ہو گئی تاکہ اپنی باری دوبارہ آنے پر تشنگی دور کر سکے۔ ناظرین، آپ کو کیا لگتا ہے اس خاتون نے اسلام قبول کیا ہوگا یا نہیں؟ آپ کا تجربہ کیا کہتا ہے؟ ہمیں کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ انشاءاللہ اس متعلق ہم آگے چل کر ایک اور ویڈیو میں آپ کو حقائق مزید بتائیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔